अस्सलाम वालेकुम। आवाज़ आ रही है आप सबको? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। यस, ओके। चलें, स्क्रीन पर आपके आ रहा होगा सबक खाका निगारी में डिप्टी नज़ीर अहमद की कहानी। सबक का नाम, मुसन्निफ का नाम है मिर्ज़ा फरहतुल्लाह बेग। वजह शोहरत जो कि एमसीक्यूज बनता है बोर्ड में, उर्दू के अव्वलीन अव्वलीन यानी इब्तिदाई। खाका निगार, तनकीद निगार। किताब का हवाला जिसमें ये सबक शामिल है, डिप्टी नज़ीर अहमद की कहानी, कुछ उनकी कुछ अपनी ज़ुबानी। नोट में आपका लिखा हुआ है सबक का इक्तिबास पैराग्राफ या नज़र पारा आता है, यानी क्वेश्चन नंबर 3। सवाल नंबर 3 बनता है आपका पैराग्राफ के लिए। एक पैराग्राफ अभी तक जो है सबक से बोर्ड में आ चुका है। और सवाल नंबर 9, क्वेश्चन नंबर 9 में फरहतुल्लाह बेग की नसर निगारी पर तबसरा मोस्ट इम्पॉर्टेंट होता है। हर साल जो है कॉमर्स में तो आता है, आर्ट्स में आता है, साइंस में भी आता रहता है। तो जहाँ आप सैयद सुलेमान नदवी हैं, मौलवी अब्दुल हक हैं, रशीद अहमद सिद्दीकी हैं, तो चौथे नंबर पर जो है वो फरहतुल्लाह बेग भी हैं। सर सैयद अगर आपने फर्स्ट ईयर में याद किया हुआ है नसर निगारी में तबसरे के लिए, तो वेल एंड गुड, उसी को दोबारा से देख लीजिएगा। सर सैयद भी आता है सवाल बनकर नसर निगारी में तबसरे पर। तो ये चूँकि खाका है, खाका जैसे अंग्रेज़ी में कहते हैं पेंसिल स्केच को, तो हम शख्सियत जो है उसकी ज़िंदगी की मुकम्मल तो हम अक्कासी नहीं करते, बल्कि कुछ पहलू ले लेते हैं, तो वो खाका कहलाता है। ठीक है, तो इसी तरह हम पहले भी कुछ सबक पढ़ चुके हैं, जैसे रशीद अहमद का खाका पढ़ा था हमने मौलाना मोहम्मद अली जौहर, जो उनकी वफ़ात पर था। इसी तरह ये एक और सबक है यहाँ पर खाका निगारी में डिप्टी नज़ीर अहमद की कहानी। ये पैराग्राफ ही के एतबार से बहुत ज़्यादा तो इसकी वो नहीं है हमारे लिए वर्थ या अहमियत, लेकिन चूँकि एक पैराग्राफ आया है तो इसलिए हम इसको देख रहे हैं। ये बताइए डिप्टी नज़ीर अहमद की वजह शोहरत क्या है? जी, डिप्टी नज़ीर अहमद की वजह शोहरत क्या है? उर्दू अदब में डिप्टी नज़ीर अहमद की वजह शोहरत क्या है? रविश कुमार, ये पूरा बताओ ना। नॉवल क्या नॉवल? नॉवल निगार, शाबाश। मिसबा ने जवाब दिया है उर्दू अदब में डिप्टी नज़ीर अहमद की वजह शोहरत है नॉवल निगार। ये बताइए कौन से नॉवल निगार हैं, पहले, दूसरे, तीसरे? उनके नॉवल का नाम बताइए जो उर्दू अदब का सबसे पहला नॉवल भी कहलाता है। शाबाश, उर्दू अदब के पहले नावल निगार। उर्दू अदब अर्शमान मरातुल उरूस जवाब दिया उर्दू अदब का पहला नावल डिप्टी नज़ीर अहमद का तहरीर करदा या लिखा हुआ मरातुल उरूस। मायने क्या है अर्शमान इसके? मरातुल उरूस के मायने क्या हैं? जी, तमाम क्लास से सवाल है। मिरातुल उरूस जो डिप्टी नज़ीर अहमद का पहला नावल कहलाता है उर्दू अदब का, इसके मायने क्या है मिरातुल उरूस के? मीनिंग्स ऑफ मिरातुल उरूस। जी, फर्स्ट ईयर में पढ़ चुके हैं आप सब मिरातुल उरूस से। फर्स्ट ईयर में एक सबक था मामा अजमत। लेकिन मिरातुल उरूस के मायने क्या है, मेरा सवाल है आप सबसे। नहीं नहीं, तरबियत नहीं है, वो तो उनके मौजू है। डिप्टी नज़ीर अहमद जो नावल लिखे हैं उनमें इस्लाह या तरबियत का एक पहलू मिलता है, और किसकी इस्लाह या तरबियत मिलती है ये भी बताइए, और मिरातुल उरूस के मायने भी बताइए। लड़कियों की तो नहीं हम कहते, हमारे यहाँ जो मुस्तामिल है लफ्ज़ इस्तेमाल में,
میں جو لفظ ہے وہ خواتین کی اصلاح، ٹھیک ہے، نہ بیٹیاں نہ لڑکیاں، یعنی خواتین کی اصلاح کے لیے ڈپٹی نذیر احمد نے ناول لکھے۔ میراث العروج کے معنی کیا ہیں؟ دیکھیں ڈپٹی نذیر احمد تو فرسٹ ایئر میں تھے آپ کے، ان کیس اگر سیکنڈ ایئر میں کوئی ایم سی کیوز بنتا ہے تو وہاں کھڑے ہو کر کلاس روم میں کمرہ امتحان میں یہ جو ہے وہ اعتراض کھڑے مت کر دینا کہ یہ تو فرسٹ ایئر کا تھا، سیکنڈ ایئر میں کیوں ایم سی کیوز آ گیا۔ تو چونکہ فرسٹ ایئر میں پڑھ چکے ہیں اور سیکنڈ ایئر میں یہ ڈپٹی نذیر احمد بطور مصنف تو نہیں ہے یہاں پر، خود ان کے بارے میں سبق ہے، تو یہ سب چیزیں آئیں گی جو میں سب آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں ابھی۔ پہلا ناول نگار کون ہے، پہلے ناول کا نام کیا ہے، یہ نہیں کہنا، عذر پیش نہیں کرنا کہ یہ تو ہم نے فرسٹ ایئر میں پڑھا تھا سیکنڈ ایئر میں کیوں آ رہا ہے۔ تو اسی لیے تھوڑا سا ریویژن بھی ساتھ ساتھ کروا رہا ہوں فرسٹ ایئر سے، تاکہ آپ کے ذہن میں یہ ساری باتیں دوبارہ سے آ جائیں کہ اردو ادب کا پہلا ناول نگار ڈپٹی نذیر احمد کو کہا جاتا ہے۔ ڈپٹی نذیر احمد نے خواتین کی اصلاح کے لیے ناول لکھے۔ ڈپٹی نذیر احمد کا تعلق اردو ادب کے عناصر خمسہ میں ہوتا ہے۔ ڈپٹی نذیر احمد سر سید کی تحریک کے رکن تھے۔ یہ تو ایک ان کا سرسری سا ایک جائز تعارف ہے کہ جو آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ عناصر خمسہ میں 5 لوگ شامل ہیں: سر سید احمد خان، ڈپٹی نذیر احمد، مولانا محمد حسین آزاد، الطاف حسین حالی اینڈ شبلی نعمانی۔ یہ 5 لوگ ہیں جن کو ہم اردو کے عناصر خمسہ کہتے ہیں۔ یہ ایم سی کیوز میں بھی آتا ہے کہ اردو کے عناصر خمسہ میں یہ شامل ہیں۔ صحیح ہے، 5 میں سے کوئی ایک جو ہے وہ آپ کا جواب میں آپشن میں دیا ہوا ہوگا، تو 5 لوگوں کے نام ضرور یاد رکھنے۔ اردو ادب کے عناصر خمسہ میں 5 لوگ شامل ہیں۔ میرا سوال، اچھا مصباح میں دوبارہ بتا دیتا ہوں، سر سید احمد خان، ڈپٹی نذیر احمد 2، مولانا محمد حسین آزاد 3، الطاف حسین حالی 4، شبلی نعمانی 5۔ ان 5 لوگوں کو اردو ادب کا عناصر خمسہ کہا جاتا ہے۔ عناصر یعنی جو آپ کیمسٹری میں پڑھتے ہیں ایلیمنٹ، خمسہ معنی 5 ایلیمنٹ، یعنی بنیادی جو ہمارے جدید اردو ادب آیا ہے 19ویں صدی سے، ان کے جو بھی ٹاپ لسٹڈ لوگ ہیں ان میں یہ 5 لوگ شامل ہیں۔ ڈپٹی نذیر احمد کے ناول کے معنی بتا دیں میراث العروج کے۔ ارشمان، آپ نے ناول کا نام بھیجا تھا میراث العروج، آپ معنی تو بتائیں میراث العروج کے معنی کیا ہیں؟ اچھا آج کتاب آپ سب کے پاس خود ہونی چاہیے، آج میں نہیں لایا، میں یونیورسٹی گیا ہوا تھا اپنے پی ایچ ڈی کے سلسلے میں، تو وہاں سے ایسے ہی یہاں آ گیا سینٹر، تو آپ لوگوں کے پاس کتاب ہو، پیج نمبر 83 سب کے پاس کھلا ہوا ہو گھر پر۔ سر کوشچن ریپیٹ کر دیں، ارشمان میراث العروج کے معنی کیا ہیں؟ ناول جو ہے ڈپٹی نذیر احمد کا میراث العروج، اس کے معنی کیا ہیں؟ میراث العروج کے معنی کیا ہیں؟ یہ میرا سوال صرف ارشمان سے نہیں ہے، سب سے ہی ہے، میراث العروج کے معنی کیا ہیں؟ چلیں اگر ہم اس لفظ کو 2 حصوں میں توڑ دیں، بریک کر دیں، میراث کو الگ کر دیں اور عروج کو الگ کر دیں، تو پھر بتائیے کیا ہے؟
उरूस की को कहते हैं? आयुष्मान उरूस माने तुमने क्या लिखा? शाही को कहते हैं। कौन सी शाही? शाही डिलक्स खाने वाली शाही सुपारी? अब्दुल्ला एहसान ने जवाब दे दिया है, मैं थोड़ा सा इंतजार कर रहा था। अब्दुल्ला एहसान ने जवाब दिया दुल्हन का आईना। सही है। उरूस दुल्हन को कहते हैं, मिरात माने आईना। जैसे आप फिजिक्स में पढ़ते होंगे शाहरुख से, कॉन्वेक्स और कॉन्केव मिरर, मुहद्दिम आईना मुकर आईना। तो जो मिरात है वो आईना, और ये दुल्हन पुरुष बने। चले 83 पेज नंबर खोल लें, सबक के बारे में बताता चलूँ। ये खाका फरहतुल्लाह बेग डिप्टी नज़ीर अहमद के शागिर्द हैं, ये रिश्ता याद रहे, ठीक है। फरहतुल्लाह बेग डिप्टी नज़ीर अहमद के शागिर्द हैं, ये कुरान पाक पढ़ने उनके घर आया करते थे। तो उस वक्त अपने उस्ताद को यानी डिप्टी नज़ीर अहमद को फरहतुल्लाह बेग ने जिस तरह देखा वो इस सबक में बताया गया। तो सबक की जो है समझ में आ गई क्या है कि सबक ये है कि डिप्टी नज़ीर अहमद बच्चों को घर पर कुरान पाक पढ़ाते हैं, मौलवी हैं बुनियादी तौर पर। तो फरहतुल्लाह बेग उनके शागिर्द हैं, यानी मौलवी साहब से कुरान पाक पढ़ने आते हैं। डिप्टी नज़ीर अहमद से कुरान पाक पढ़ने फरहतुल्लाह बेग उनके घर आते हैं। उस दौरान उन्होंने अपने उस्ताद को कैसा पाया वो इस सबक में उन्होंने बताया। अब यूं समझ लें आसानी के लिए कि इस सबक को दो हिस्सों में तकसीम कर देता हूँ, यार ये सबक दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। वहाँ कोई आपके किताब के अंदर कोई हेडिंग वाइज नहीं होगा, अपनी सहूलत के लिए हम बना लेते हैं सबक को दो हिस्सों में हम तकसीम कर लेते हैं। इब्तदाई हिस्सा जो सबक का है उसमें फरहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद डिप्टी नज़ीर अहमद का हुलिया बताया है। हुलिया यानी गेटअप, शक्ल सूरत, यानी कि उनकी जो भी है शख्सियत, उसका बताया। सबक के दूसरे हिस्से में फरहतुल्लाह बेग ने डिप्टी नज़ीर अहमद के मामूलात बताए हैं, यानी जो भी उनकी एक दिन की एक्टिविटी है, मामूलात हम उसको कहते हैं। एक दिन में वो क्या काम काज किया करते थे वो, और मामूलात में गर्मियों में उनकी क्या रूटीन हो जाती थी और सर्दियों में क्या तब्दीली हो जाती थी। सर्दी और जाड़े यानी गर्मियों में और सर्दियों में उनकी जो जो भी तरतीब है पढ़ाने की, कि बच्चों को कब बुलाना है, मौलवियों की जमात को कब बुलाना है, मकतब का हिसाब किताब कब देखना है, लाइब्रेरी कब जाना है, खाते वगैरह कब देखना है, वगैरह वगैरह। ठीक है। तो ये सांसें दो हिस्सों पर मुश्तमिल ये सबक है। फरहतुल्लाह बेग डिप्टी नज़ीर अहमद के शागिर्द हैं और वो उनसे घर पर कुरान पाक पढ़ने जाते हैं, और उन्होंने जैसा अपने उस्ताद को पाया वैसा उन्होंने सबक में बता दिया। यानी सफ़ा नंबर 83 अब आप पढ़ना शुरू करें, और जो है 84 सफ़ा नंबर 84 पर एक पैराग्राफ बनता है, वो बता रहा हूँ। किताब मेरे पास नहीं है, सही से उसको निशान लगाएं। किताब में सफ़ा नंबर 84 निकालें, 84, सफ़ा नंबर 84 84। वहाँ जब आप पहली लाइन से नीचे आना शुरू होंगे तो दूसरी ही लाइन में गालिबन ये पैराग्राफ आपको मिल जाएगा। आंखें आंखें छोटी छोटी, सब पैराग्राफ पढ़ रहा हूँ मैं पेज नंबर 84 पर, आप निशान लगाएं। आंखें छोटी छोटी जरा अंदर को धंसी हुई, सही है, यहाँ से शुरू हो रहा है और 4 लाइनें नीचे और जाएं तो ये पैराग्राफ यहाँ खत्म होगा। मैं उनको मुस्कुराती हुई आंखें ना कहूँ तो बेजा ना होगा। सही है। अगर मैं उनको मुस्कुराती हुई आंखें ना कहूँ तो बेजा ना होगा। ये पैराग्राफ जो है वो आता है, आप लोग सब निशान लगा लें और फिर मुझे मैसेज पे भेज दें कि आपको पैराग्राफ मिल गया है। अगर नहीं मिला तो मैं दोबारा से लाइन बता दूँ। चलें, तकरीबन तमाम लोगों के मैसेज आ गए कि मिल गया। अगर फिर भी किसी को मिस या नहीं मिला
दोबारा रिपीट कर देता हूँ। इस सबक में अभी तक एक ही पैराग्राफ जो है वो बोर्ड में आया है और वो सफ़ा नंबर 84 पर है, पेज नंबर 84 पर है। पहली लाइन छोड़कर दूसरी लाइन में जब आप आएंगे शुरू पर ऊपर ही, तो लिखा हुआ होगा लफ्ज़ आंखें छोटी छोटी ज़रा अंदर को धंसी हुई, और 4 लाइनें जब आप नीचे चले जाएंगे तो यहाँ पैराग्राफ ख़त्म करना है। मैं उनको मुस्कुराती हुई आंखें ना कहूँ तो बेहतर ना होगा। ठीक है, अब आप सब अपने अपने तौर पर इस सबक को रीड करें और जो चीज़ें मुश्किल लगें वो पूछें। जैसे मैं बता दूं, डिप्टी नज़ीर अहमद जो थे अब यानी कि जो शागिर्द हैं फरतुल्लाह बेग वो बता रहे हैं, तो उनके मुताबिक फरतुल्लाह बेग के मुताबिक डिप्टी नज़ीर अहमद का कद ठेगना था, तोंद यानी मोटे बहुत थे, और बाल जो थे सर पर वो बहुत ज़्यादा घने नहीं थे, यानी कहीं कहीं जो बाल थे। इसी तरह दाढ़ी भी नहीं थी उनकी, जैसे फ्रेंच स्टाइल होता है वो था शेव, यानी कि जो दाढ़ी है वो इस स्टाइल पर अल्लाह ताला ने खुद उसका इंतज़ाम कर दिया था। फ्रेंच स्टाइल जो थी वो शेव दाढ़ी थी उनकी। और जिस्म जो वो कभी वर्जिश करते होंगे, लेकिन वर्जिश छोड़ देने से जो है उनका जिस्म ऐसा हो गया था जैसे मुरमुरे। मुरमुरे जब हम चने भुने हुए जो खाते हैं भाड़ में भट्टी में जो भूने जाते, तो चावल को भी जब भट्टी में भूना जाता है रेत में मिलाकर, तो वो चावल जब हो जाते तो वो मुरमुरे हो जाते हैं। तो उन चावल को भूनने के बाद मुरमुरे कहा जाता है। ये डिप्टी नज़ीर अहमद का उन्होंने हुलिया बताया। सही है। कहीं कहीं बात है जिसे उन्होंने विग कहा, कब्दर कहा। जिस तरह हम लोग जाते नाई के पास, लड़कियां ब्यूटी पार्लर में बालों को तराशने काटने या उसके जो भी सेटिंग है बालों की, तो डिप्टी नज़ीर अहमद को कभी इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि गंजे तो नहीं कहूँगा, कई कई बाल थे उनके सर पर। तो ये सारी चीज़ें, तोंद इतनी ज़्यादा यानी कि थी कि शलवार बांधने की जहमत नहीं करते थे। तहबर धोती जिसे हम कहते हैं वो बांध दिया करते थे। और नमाज के हवाले से कुछ होगा कि नमाज कभी उनकी कज़ा नहीं हुई, यानी एक ही वजू से जो है वो जो है वो नमाज अदा कर लिया करते थे। जब आप सबक पढ़ रहे हैं तो इंशाल्लाह ये तमाम चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी। पढ़िए सबक, और जो क्वेश्चन हो उस हवाले से वो कीजिए। ज़राफ़त हंसने हंसाने को कहते हैं, तंज़ो मज़ाक। हसनैन आपने सवाल में पूछा ज़राफ़त, ज़राफ़त तंज़ो मज़ाक को कहते हैं, हंसना हंसाना। बहुत ज़्यादा फैला हुआ। मिसबा ने पूछा था गगराई, बहुत ज़्यादा फैला। रूखा कद नहीं होगा, कुछ और लफ्ज होगा। ठिगना कद, छोटा कद। हसनैन कद छोटा था। ठिगने मालूम होते थे तो वो तुर्की टोपी लगा लिया करते थे, जिससे उसका कमी को तुकमला लफ्ज होगा, यानी उस कमी को पूरा कर लिया करते थे ठिगने कद की, तुर्की टोपी लगा। सांवला जैसे काला तो नहीं करना चाहिए, गंदुमी रंग जैसे हमारे यहाँ आमतौर पर अक्सर लोगों का होता है उसको सांवला कहते हैं। चेहरे पर कोई अट्रैक्शन ना हो,
रूखा मायने, सही है। यानी बस एक आम से खदो खाल थे, नक्श, चेहरे के नक्शो निगार, जैसे बहुत ज़्यादा खूबसूरत नहीं थे। दोहरा बदन, डबल, जैसे बहुत ज़्यादा मोटे। अभी तो बताया है, कमी को कहते हैं ना, जैसे उन्होंने उसका उस कमी को पूरा करने के लिए तुर्क टोपी लगा लिया करते थे। अभी बताया है, गदराही फैला हुआ, बहुत ज़्यादा, जैसे रेडियस होता है, जैसे किसी चीज़ को हम नापते हैं, तो वो। पेट, पेट जो निकला होता है, टमी जिसे कहते हैं, तोंद उसको कहा जाता है। भावे आईब्रो को कहते हैं। बेगाना उसे कहते हैं जो, यानी कि अपनों में मैं बेगाना, जैसे है ना गाना, कि अजनबी। इतने सारे जानने पहचानने वाले लोग हैं, शनासा लोग हैं, फिर भी मैं अजनबी हूँ, बेगाना। एम्ब्रॉयडरी के अंदर जो ख़वातीन के लिबास, दुपट्टा हो या कमीज़ हो, जो भी है, एम्ब्रॉयडरी के अंदर एक तार होता है, मुकेश, उसको कहा जाता है।
آنکھوں کے اوپر سایہ فگر یعنی بہت زیادہ گھنی آنکھیں ہیں، یعنی کہ بھویں جو ہیں، آئی برو جو ہیں وہ بہت زیادہ گھنی ہیں. تو آنکھیں جیسے ہماری آنکھیں نیچے ہوتی ہیں، بھویں اوپر ہوتی ہیں، تو اس کے اوپر پوری پھیلی ہوئی ہیں، سایہ فگر یہ ہے. دہی بڑے کو کہتے ہیں نا، دہی بڑے کی جو ایک پھلکی ہوتی ہے بیسن کی، اس کو کہا جاتا ہے. گو متانت، متانت سادگی کو کہتے ہیں. لوچ بہت زیادہ گرج، گھن گرج کے ساتھ آواز. گو متانت یعنی سادگی، لوچ بہت زیادہ گھن گرج کے ساتھ. چھدری اس کو کہتے ہیں جیسے کچھ بال داڑھی یا سر کے جو ہے کالے ہوں اور کچھ بال جو ہے وہ سفید ہوں، اس کو کہا جاتا ہے. بعض لوگوں نے اس کو کہیں کہیں جیسے بال ہوتے ہیں نا، اس کو کہتے ہیں بلیک اینڈ وائٹ. ترہم ایک میوزک انسٹرومنٹ کو کہا جاتا ہے. راشا ہاتھ کے کپ کپانے کو، جو ایجڈ لوگ ہو جاتے ہیں، بوڑھے لوگ ہوتے ہیں بلڈ پریشر کی وجہ سے، یا جو یہ آپ کا کیا کہلاتے ہیں فالج کی وجہ سے ہاتھ جو کپ کپانے لگتا ہے، اس کو راشا کہا گیا. منت کش یعنی کبھی کینچی. میں نے ابھی جیسے کہا تھا نا، جیسے لڑکے نائی کے پاس جاتے ہیں، لڑکیاں پارلر سیلون جاتی ہیں، تو جو بھی آپ کے بال شیو کٹنگ لیئرنگ جو بھی آپ کروا رہے ہوتے ہیں، تو کینچی نہ لگے جیسے داڑھی مونچھوں پر، کیونکہ ان کے اس طرح سے بال ہی نہیں تھے کہ جو ان کو ضرورت پڑے، منت کش ضرورت پڑے ان کو کینچی کی، سیزر کی. سرمغزنی دماغ کھپانا. گنوار چونکہ اب دیہاتی کو بھی کہا جاتا ہے، ان پڑھ لوگوں کو بھی کہا جاتا ہے. مولوی نذیر احمد، ڈپٹی نذیر احمد، اور کون ہے؟ سرمغزنی دماغ کھپانا یعنی پڑھاتے وقت ایسے بچوں کو جو بار بار ایک ہی مطلب کو بار بار پوچھ رہے ہیں، اس کو کہا جاتا ہے سرمغزنی. یعنی دماغ لگانا، دماغ کھپانا، دماغ. صحیح. نتھنے کیا چیز ہے؟ ناک. یہ جو ہماری نوز ناک ہوتی ہے، اس کی جو دونوں سائڈیں ہیں، جو ہول ہیں، سوراخ ہیں، ان کو نتھنے کہتے ہیں. اس میں ایک اور لفظ ہوگا، نتھنے کلہ جبڑا. کلہ جبڑا تغیر کے معنی تبدیلی کے ہیں. کلہ جبڑا چہرے کو کہتے ہیں. ہمارا جو فیس ہوتا ہے، چہرہ، اس کو کہا جاتا ہے کلہ جبڑا. سپہر جو 4 بجے کا وقت ہے، اس کو کہا جاتا ہے. دوپہر کے بعد جو دن کا حصہ ہوتا ہے، اس کو کہا جاتا ہے.
ایسا ہوتا ہے نا، صبح دوپہر سپہر شام رات، تو دن کے ایک حصے کو سپہر کہتے ہیں جو 3 بجے کے بعد شروع ہو جاتا ہے، 4 بجے سے سہ پہر، یعنی دن کا تیسرا حصہ. سہ مانے 3، زچ ہو جانا پریشان ہو جانا، تنگ آ جانا. ارے بھائی کتنی دفعہ بتاؤں، گو مانے یعنی، یہ دو الگ الگ لفظ ہیں، ایک کے ساتھ لکھا ہے تم نے لویش کمار. گو مانے یعنی، متانت مانے سادگی. گو متانت چھو کر نہیں گئی تھی، سادگی، سادگی. سوء ادب ادب کے خلاف، یعنی اگر کلاس میں اسٹوڈنٹ بیٹھے ہیں اور وہ یعنی کہ شیطانیاں کر رہے ہیں تو وہ ادب کے خلاف ہوگا. امامے جو امام صاحب پہنتے ہیں، امامہ اس کو کہا جاتا ہے. جیسے ہمارے یہاں دعوت اسلامی ہے، وہ ہری پگڑیاں باندھتے ہیں تو اس کو امام شریف کہا جاتا ہے، جیسے امام صاحب باندھتے ہیں. اس حصے میں جہاں یہ امام ہے اور یہ سوء ادب آ رہا ہے، اس حصے میں ڈپٹی نذیر احمد کے پاس بخارا، کابل اور سرحد، یعنی جو ہمارے کے پی کے کا صوبہ ہے، یہاں سے کچھ علماء جو درس نظامی ایک عالم دین کا کورس ہوتا ہے وہ آتے تھے. وہ بیچارے اتنے سیدھے ہوتے تھے کہ اپنے استاد کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھتے تھے. اس کو کہتے ہیں سوء ادب کے خلاف، یعنی ادب کے خلاف سمجھتے تھے کہ وہ اپنے استاد کو آنکھ اٹھا کر دیکھیں. تو یہاں پہ وہ ان کا مذاق بھی اڑا رہے ہیں ایک طرح سے، کہ میں ہوں ہنسوڑ تو ہے میرا مردہ، تیرا میرا میل نہیں. صحیح ہے، یہ محاورہ ہے یہاں پر دہلی، اہل دہلی کی زبان میں محاورہ ہے. ٹھیک ہے. ٹھوٹ بہت ہی یعنی کہ سخت مزاج. بالکل، یہ تو فرت اللہ بیگ کہہ رہے ہیں نا. یہ تو آپ کو فزکس والا بہتر بتائے گا کہ ایکس رے ایجاد ہوا تھا، بیٹا ریز، گاما ریز، ایکس ریز سب ہو چکا ہو. ہنسوڑ ابھی تو میں نے بتایا ہنسی مذاق کرنے والے، یعنی ڈپٹی نذیر احمد کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ وہ بیٹھے بیٹھے ایسے باتیں بولتے تھے کہ برابر میں بیٹھا والا تو ہنستے ہنستے لوٹ پوٹ ہو جائے، اور دور بیٹھا سمجھ رہا ہو کہ جو ہے وہ کسی کو ڈانٹ رہے ہیں. یہ ان کا انداز تھا. ہنسوڑ یعنی جیسے ہنسی مذاق کرنے والا ایک دوسرے کے اپوزٹ، جیسے میں ایک سنجیدہ ہے اور دوسرا ہنسانے والا ہے. یہ ہے اس محاورے کا مطلب. نازل لفظ یعنی موجود ہونا، موجود ہونا، آ جانا. نازل، نازل، آ گئے، نازل ہوئے، آ گئے، موجود ہیں. تشریف لے آئے، آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں. اچھا، آپ لوگ امید ہے قریب قریب ہیں اینڈ کے سبق کے. کل ٹیسٹ ہے الحمدللہ دوبارہ 7 جنوری کو، ایم سی کیوز کا 25 نمبر 25 منٹ. تصنیف و تعلیم لکھنا پڑھنا، تصنیف لکھنا، تعلیف پڑھنا، تصنیف و تعلیم لکھنے پڑھنے کا کام.
تحریر کرنا. اچھا. تو کل ٹیسٹ ہے الحمدللہ ہمارا انشاءاللہ 7 جنوری بروز جمعرات. 25 نمبر 25 MCQs 25 منٹ اور جو بھی ڈیوریشن ہوگی وہی سب کچھ ہے جو ہمارا رہا سلیبس. اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہوگا آسان سے. بس ٹائم ختم ہوا جا رہا ہے بیٹا جلدی جلدی سبق کو. راشا میں نے ابھی بتایا ہاتھ کا کپ کپانا بڑھاپے میں بلڈ پریشر کی وجہ سے. بلڈ پریشر اگر زیادہ رہتا ہے یا فالج وغیرہ جیسے ہو جاتا ہے تو اسے ایک بلڈ کی گردش جو سرکولیٹ ہے جسم کے اندر تو ہاتھ کپ کپانے لگ جاتا ہے بوڑھے لوگوں کا بڑھاپے کی وجہ سے. اس کو کہا جاتا ہے راشا. اب یہ فارسی میں یا جو ہمارے یہاں بولا جاتا ہے یہ وہ نہیں ہے راشا راشا. صحیح ہے اس کو مت سمجھ لینا. سر مغزنی ابھی تو بتایا سر کھپانا یعنی بہت زیادہ ان کے ساتھ محنت کرنا. جو بھی وہ جماعت آتی تھی کابل بخارا کے مولویوں کی ان کے ساتھ ڈپٹی نذیر احمد سر مغزنی کیا کرتے. ظاہر پڑھا رہے ہیں اپنا بوجھ بھی اتار رہے ہیں پڑھاتے بھی جا رہے ہیں. یہی کہہ رہے ہیں نا وہ کہ مولوی تھے دوسروں کو عالم دین بناتے تھے. فرت اللہ بیگ کے ساتھ ایک اور شاگرد پڑھنے آتا تھا اس کا نام تھا شمس باشی. بہت زیادہ سخت ٹھوٹ مزاج بہت زیادہ سخت محنت کرنے والے. سراج الدین ڈپٹی نذیر احمد کا جو بھی مکتب کا جو بھی کھاتا واتا جو لکھتا تھا یوں سمجھے سب آرڈینیٹ ہیں ان کے ڈپٹی نذیر احمد کے جو عمر کے آخری حصے میں انہوں نے اپنی جو ہے اس کے لیے رکھ لیے تھے اپنی سہولت کے لیے. اپنا جو بھی کام کاج ہے نوکر تو نہیں کہوں گا تو وہ ہے سراج الدین. زچ پریشان ہونے کو کہتے ہیں. عبدالرحمٰن جو بھی ان کی واضح لکھا ہوا ہے کتاب کے اندر جو بھی مکتب یا کھاتا جو بھی جہاں سے پرچون وغیرہ کا سامان سودا سلف آتا تھا اس کا نام. ٹھیک ہے وقت ہو جا رہا ہے. اگر کوئی اور چیز پوچھنی ہے سبق کے حوالے سے الحمدللہ آپ لوگوں نے پڑھ لیا ہوگا اپنے اپنے طور پر. سہ پہر ابھی تو بتائیں میں نے سہ پہر دن کا تیسرا حصہ جیسے 4 بجے کا وقت ہوتا ہے اس کو سہ پہر کہا جاتا ہے. سہ معنی تین تھرڈ تیسرا حصہ دوپہر کے بعد جو حصہ آتا ہے دن کا اسے سہ پہر کہتے ہیں. اور کوئی سوال؟ نہیں ایسا کچھ نہیں ہے کہ ڈپٹی نذیر احمد مذاق کرتے تھے. سنجیدہ متانہ تربیت پائی تھی لیکن سامنے والا یہ سمجھتا ہوگا. ٹھیک ہے. وہی سب کچھ چیپٹر ہیں جو ہم پڑھ چکے ہیں اس سے پہلے جو آپ دے چکے ہیں ٹیسٹ وہی سب کچھ ہے. نہیں آج والا نہیں آئے گا. آج جو ہم نے یہ سبق پڑھا اس کے حوالے سے کوئی سوال نہیں ہے آپ کے کل کے ٹیسٹ پیپر میں. کوئی MCQ نہیں.
اوکے، اللہ حافظ.